वजीर आजम ने सवालात के क्या क्या जवाब दिए, किन सवालों का जवाब देने से गुरेज किया, वजीर आला पंजाब से क्या पूछगछ की गई, JIT को क्या मुश्किलात हैं, कतरी शहजादे से तहकीकात का तरीकाकार क्या होगा। पनामा JIT की तीसरी पेशरफ्त रिपोर्ट तैयार, कल सुप्रीम कोर्ट में पेश की जाएगी। मुश्तरका तहकीकाती टीम ने वजीर आजम के दामाद कैप्टन सफ्दर की पेशी की तारीख में तब्दीली की दरखास्त मुस्तरद कर दी। 24 जून को ही पेश होने की हिदायत। SCCP की जानिब से रिकॉर्ड में रद्दोबदल के इल्जाम की तहकीकात के लिए FIA की 4 रुकनी कमेटी भी कायम। पनामा पेपर्स में मेरा नाम है ना कोई ऑफशोर कंपनी, डराने की कोशिश की जा रही है। JIT में जरूर जाऊंगा, PP रहनुमा रहमान मलिक का ऐलान। कहते हैं हुदैबिया पेपर मिल्स केस की दस्तावेजात का जायजा ले रहा हूं, जो सच है वही JIT को बताऊंगा, मुझ पर मिसाक़े जमहूरियत का डंडा नहीं है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में एग्रीमेंट होते हैं तोड़ने के लिए, तो एग्रीमेंट तो उसी को टूट गया था जब मेरे एक अजीज दोस्त ने PMLN से काला कोट पहन के टाई पहन के गए थे, तो उसी दिन दफन हो गया। वजीर आजम और उनके साहबजादे आइन से बालातर नहीं, नवाज शरीफ और हुसैन नवाज समेत सबका एहतसाब होना चाहिए, लेकिन JIT के मुतनाज़े होने से हकीकी एहतसाब कैसे होगा। मखदूम जावेद हाशमी की मुल्तान में सहाफियों से गुफ्तगू। ये नवाज शरीफ का एहतसाब होना चाहिए, हुसैन नवाज का होना चाहिए, वो आइन से बालातर नहीं है। पनामा लीक्स की ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम में आला हुकूमती नुमाइंदों की पेशियों का असर स्टॉक मार्केट पर भी पड़ने लगा। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज भी शदीद मंदी रही। इख्तिताम पर बास कंपनीज के शेयर्स की खरीदो फरोख्त से मार्केट पर कुछ मुस्बत असरात पड़े। मार्केट 45,474 पॉइंट्स पर बंद। सऊदी फरमारवा ने अपने भतीजे शहजादा मोहम्मद बिन नाइफ को बरतरफ करके अपने बेटे और वजीर दिफा मोहम्मद बिन सलमान को वली अहद मुकर्रर कर दिया। जाननशीनी कमेटी के 34 में से 31 अरकान की वली अहद तब्दील करने के फैसले की तौसीक। बरतरफ वली अहद ने नए वली अहद की बैत भी कर ली। पाकिस्तान किसी दूसरे के मसले में टांग नहीं अड़ाएगा। कतर सऊदी अरब तनाज़े में पाकिस्तान मुकम्मल गैर जानिबदार है। सरताज अजीज ने सेनेट की खारजा उमूर कमेटी को साफ साफ बता दिया। कहा राहील शरीफ सऊदी इत्तेहाद फोर्स की सरबराही के लिए जाती हैसियत में गए। कमेटी की खलीजी बहरान में मसालेहती किरदार अदा करने की सिफारिश। पाकिस्तान की जानिब से अफगान सरहद पर बाड़ लगाने पर अफगानिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। बाड़ अपनी हुदूद में लगा रहे हैं। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात मुस्तरद कर दिए। दोनों ममालिक में कशीदगी खत्म कराने के लिए चीन मैदान में आ गया। चीनी वज़ीर ख़ारिजा इस्लामाबाद और काबुल का दौरा करेंगे। 22 जून को पाकिस्तान पहुंचेंगे। फोर्सेज ने 19 जून को पाकिस्तानी हुदूद में दाखिल होने वाले ईरानी ड्रोन को मार गिराया। ईरानी ड्रोन पाकिस्तानी हुदूद में 4 किलोमीटर दूर गिराया गया। तर्जुमान दफ्तर खारजा का बयान। आलमी अदालत में कुलभूषण केस का जल्द फैसला चाहते हैं। जब तक फैसला नहीं आ जाता कुलभूषण को फांसी नहीं दी जाएगी। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर अब्दुल बासित का भारतीय अखबार को इंटरव्यू। कहा कि खेलों को सियासत से दूर रखना चाहिए। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की जारहियत जाली सर्च ऑपरेशन में 2 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया गया। बेगुनाह नौजवानों की शहादत के खिलाफ हजारों शहरी सड़कों पर आ गए। काबिज फोर्सेज की मुजाहिरीन पर शेलिंग और लाठी चार्ज, दर्जनों नौजवान जख्मी। लुटेरे दंदनाने लगे। 3 हट्टी के करीब ATM पर डकैती के दौरान मज़ाहमत पर फायरिंग। 2 अफराद जख्मी। मलीर में डाकुओं ने सुपर स्टोर लूट लिया।
गुलशन इकबाल में चोर ने अल्लाह के मेहमानों को भी नहीं बख्शा। मस्जिद से मुताकिफीन के मोबाइल फोन और नकदी ले उड़े। लाहौर में पटवारियों के इगवा की गुत्थी सुलझ गई, मुहाफिज ही इगवाकार निकले। इगवा बराए तावान में मुलविस 7 मुल्जिमान गिरफ्तार, FIA का इंस्पेक्टर और 2 पुलिस कांस्टेबल भी शामिल। लाहौर, फैसलाबाद, गुजरांवाला और झंग समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में तूफानी बारिश ने तबाही मचा दी। तेज हवाओं के बाइस खंबे गिर गए, दरख्त उखड़ गए, छतें और दीवारें गिरने के मुख्तलिफ हादिसात में 9 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। लेस्को, फेस्को, गैपको रीजन में मुतादिद फीडर्स ट्रिप कर गए। लाहौर में काली घटाओं और तेज हवाओं के बाद छमाछम बारिश से मौसम खुशगवार। हसीन मौसम का मजा उठाने के लिए शहरियों ने बना लिए प्लान बेशुमार। कोई आउटिंग पर निकल गया तो कोई शॉपिंग करने पहुंच गया। महकमा मौसमियात की मुख्तलिफ शहरों में आइंदा 24 घंटों में बारिश की पेशगोई। कराची से अंदरूने मुल्क जाने वाले मुसाफिरों से जायद किराया वसूल करने वाले ड्राइवर्स के खिलाफ मोटरवे पुलिस का एक्शन। जुर्माना करके मुसाफिरों को जायद किराया वापस कर दिया गया। ईद की आमद से पहले बाजारों की रौनकें बढ़ गईं, शॉपिंग का सिलसिला तेज। किसी को जूतों और सैंडल्स की तलाश तो कोई मैचिंग दुपट्टे की तलाश में बाजारों की खाक छानने पर मजबूर। ग्रेनफेल टावर में आतिशज़दगी की इंक्वायरी मुकम्मल होगी। बरतानिया, इराक और शाम में दाइश के खिलाफ अपना किरदार अदा करेगा। मलिका एलिजाबेथ का नई बरतानवी पार्लियामेंट से इफ्तिताही खिताब। चैंपियन बनवाया, कौम ने खिलाड़ियों को सर पर बिठाया। जुनैद खान और मोहम्मद हफीज का लाहौर पहुंचने पर फकीदुल मिसाल इस्तकबाल। खिलाड़ियों का कहना था पहला मैच हारने के बाद कमबैक काबिल सत्ताइश है। पहला मैच हारने के बाद कमबैक किया और जिस तरह हमने नॉकआउट स्टेज ही थी हमारे लिए और हमसे अपनी मेहनत की, आई थिंक कि सबको क्रेडिट करता है। ये जो आए हुए और जो लोग आए हुए और मेरे ख्याल में सबसे अच्छी बात ये कि जीत क्या है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 9 बजे के साथ मैं हूँ आसमा इकबाल और मैं हूँ अरबाब जहांगीर। हमारे आज के बुलेटिन के अहम मौज़ूआत हैं ये। नाज़रीन, इसके अलावा ईद आते ही डाकू और ट्रांसपोर्ट माफिया सरगर्म हो गए हैं। चैंपियंस टीम पाकिस्तान के कुछ मजीद क्रिकेटर वतन वापस पहुंचे हैं और पाकिस्तान अफगान कशीदगी में अब चीन का क्या किरदार होगा, आपको ये सब बुलेटिन में बताएंगे। लेकिन सबसे पहले टॉप स्टोरी। और आज की टॉप स्टोरी है पानामा JIT से मुतालिक ही, जिसकी तहकीकात जारी है और इसने अपनी तीसरी रिपोर्ट को भी अब हतमी शक्ल दे दी है। मुश्तरका तहकीकाती टीम कल सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा कराएगी। मुश्तरका तहकीकाती टीम अब तक सुप्रीम कोर्ट में 2 बार पेशरफ्त रिपोर्ट जमा करा चुकी है और अब तीसरी रिपोर्ट भी तैयार हो गई है, जिसे कल अदालत में पेश किया जाएगा। इस रिपोर्ट में वजीर आजम और वजीर आला पंजाब से पूछगछ की तफसीलात शामिल होंगी। नवाज शरीफ 15 जून को JIT के सामने पेश हुए। उसी रोज मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने मखसूस एजेंडे और कठपुतलियों का जिक्र किया। मैं वादे कर दूं कि अब हम तारीख का पहिया पीछे की तरफ नहीं मोड़ने देंगे। वो जमाने गए जब सब कुछ पर्दों के पीछे छुपा रहता था। अब कठपुतलियों के खेल नहीं खेले जा सकते। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ 16 जून को JIT के रूबरू हाजिर हुए। उनसे 3.5 घंटे तक पूछगछ हुई। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि उन्होंने पेशी से भागने के लिए कोई बहाना नहीं तराशा।
میں نے کمر کی تکلیف کا بہانہ نہیں بنایا. میں راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل انسٹیٹیوٹ میں میں داخل نہیں ہو گیا کہ مجھے کمر کی تکلیف ہے، یا میں لندن اپنے معالج کے پاس پہنچ گیا. جے آئی ٹی میں شریف خاندان کی پیشیاں سیاسی گرما گرمی کا باعث بنتی جا رہی ہیں. کیپٹن صفدر کی پیشی باقی ہے اور پی پی دور میں وزیر داخلہ رہنے والے رحمان ملک کو بھی بلایا جا چکا ہے. ہم آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ پاناما جے آئی ٹی کل تیسری پیش رفت رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کرائے گی. جے آئی ٹی نے قیام سے اب تک کن مراحل کو طے کیا ہے، جانتے ہیں اس رپورٹ میں. 7 مئی 2017 کو بننے والی پاناما جے آئی ٹی کے روبرو اب تک 5 اہم پیشیاں ہوئیں. وزیر اعظم کے صاحبزادے حسین نواز 5 اور حسن نواز 2 مرتبہ پیش ہوئے. اس دوران وزیر اعظم نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف کی بھی جوڈیشل اکیڈمی آمد ہوئی، جبکہ نیشنل بینک کے صدر نے بھی جے آئی ٹی کے روبرو پیش ہو کر سوالات کے جوابات دیے. 22 مئی کو جے آئی ٹی نے سپریم کورٹ میں پہلی پیش رفت رپورٹ جمع کرائی. 7 جون کو جے آئی ٹی نے دوسری پیش رفت رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کرائی. عدالت نے جے آئی ٹی کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار بھی کیا. اس دوران حسین نواز کی تصویر لیک سمیت جے آئی ٹی ارکان پر کئی اعتراضات بھی اٹھتے رہے، جسے عدالت نے مسترد کر دیا. ادھر یہ بات بھی قابل غور ہے کہ پاناما عمل درآمد کیس میں جے آئی ٹی نے شکایات میں 6 بنیادی مسائل کا ذکر کیا، مگر جے آئی ٹی کے خلاف 6 شکایات کو نظر انداز کر دیا گیا اور صرف ایس سی سی پی اور آئی بی سے متعلق شکایات پر غور کر کے کارروائی آگے بڑھا دی گئی. ادھر تمام اعتراضات کے باوجود ججز نے جے آئی ٹی کو تمام توجہ تحقیقات مکمل کرنے پر مرکوز رکھنے کی تلقین کی. پیپلز پارٹی کے رہنما رحمان ملک جمعے کو جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوں گے. اسلام آباد میں میڈیا سے بات چیت کے دوران رحمان ملک نے کہا کہ وہ جے آئی ٹی میں پیپلز پارٹی کے رہنما کی حیثیت سے نہیں بلکہ ایف آئی اے کے سابق ایڈیشنل ڈائریکٹر کی حیثیت سے پیش ہوں گے. انفارچونیٹلی پاکستان میں ایگریمنٹ ہوتے ہیں توڑنے کے لیے، تو ایگریمنٹ تو اسی کو ٹوٹ گیا تھا جب میرے ایک عزیز دوست نے پی ایم ایل این سے کالا کوٹ پہن کے ٹائی پہن کے گئے تھے، تو اسی دن دفن ہو گیا تھا. صرف اگر چلا تو آصف زرداری نے کوشش کی، انہوں نے کہ چلو چل پڑے، جمہوریت چلے، اور پھر اس کو زندہ کرنے کی کوشش کی اس مساق جمہوریت کو. جب دھرنا ہوا تھا ہم گئے، مانتے ہیں جمہوریت کے لیے گئے، لیکن آگے کیا ہونا ہے میرا اہل مساق جمہوریت کا اور قانون کا آپس میں کوئی لین دین نہیں ہے، کیونکہ یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے. سپریم کورٹ نے جے آئی ٹی بنائی ہے، بحیثیت ایک ایڈیشنل ڈی جی ایف آئی اے میرا فرض ہے کہ میں جا کے پیش ہوں. اس میں مجھے کوئی مساق جمہوریت کی کوئی کسی قسم کی ریزسٹنس نہیں ہے، نہ میرے پہ کوئی ڈنڈا ہے مساق جمہوریت کا. آپ دیکھ لیں، کھل کے بول رہا ہوں. ناظرین، پاناما عمل درآمد کیس میں پیشیوں اور تحقیقات میں پیش رفت کے ساتھ ساتھ سیاسی حریفوں میں لفظی گولہ باری بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے. مسلم لیگ نون، تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی کے اراکین میڈیا ٹاکس میں ایک دوسرے پر الزامات کی بوچھاڑ کرتے دکھائی دیتے ہیں. اسی گرما گرمی کا احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں. اداروں نے عمران خان کو کھلی چھٹی دی ہوئی ہے کہ وہ جو دل میں آئے وہ کہے. پی ایم ایل این کو لگ رہا ہے کہ کشتی ڈوب رہی ہے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پورے نظام کو لے کے ڈوبے. گزشتہ چند روز میں سپریم کورٹ میں پاناما عمل درآمد کیس کی سماعت اور پاناما جے آئی ٹی میں پیشیوں کے ساتھ سیاسی گرما گرمی بھی عروج پر رہی. تحریک انصاف اور نون لیگ کے ارکان میڈیا ٹاک میں ایک دوسرے کو لتاڑتے نظر آئے. بدبختی کی علامت ہے عمران خان جس کا نام ہے. ڈرامہ شریف کہہ رہا جی میں ہمارے اوپر ایک کرپشن کا کیس نہیں ہے. کس کو پاگل بنا رہے ہیں لوگوں کو؟ آپ سمجھتے لوگ بیوقوف ہیں؟ یعنی مدعی اشتہاری ہو، گواہ جو ہے وہ این آر او زدہ ہو تو انکوائری پر سوال تو اٹھیں گے. پیپلز پارٹی نے بھی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیا. جے آئی ٹی کے معاملے پر بلاول بھٹو اور خورشید شاہ نے بھی حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا. یہ حکمران اپنا کام کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکے ہیں. یہ صرف جے آئی ٹی کی انویسٹیگیشن سے بچنے اور قوم کی لوٹی ہوئی دولت کو بچانے میں فکر میں ہے. حکومت جو ہے وہ جان بوجھ کے یہ کر رہی ہے کہ عدلیہ کو یا اداروں کو پیش آ جائے اور وہ کچھ نہ کچھ کہیں. جے آئی ٹی کی تحقیقات کا نتیجہ حکومت کے حق میں آئے یا مخالف، سیاستدان دونوں صورتوں کے لیے ماحول بناتے نظر آ رہے ہیں.
اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے کہا ہے کہ JIT پر اٹھنے والے سوالات کا جواب کیوں نہیں دیا جا رہا. یہ بات انہوں نے لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہی. اگر تو وہ بالکل فیئر چلیں گے تو پھر تو ہمیں کوئی تحفظات نہیں. وہ شخص جس نے فوٹو لیک کی اس کا نام ابھی تک منظر عام پہ کیوں نہیں آیا؟ اس کو چھپایا کیوں جا رہا ہے؟ اس کا نام پس پردہ کیوں رکھا جا رہا ہے؟ یہ بھی سوالات ہیں. جو تحفظات JIT نے اداروں پہ کیے اس کا جواب اداروں نے تحریراً دیا کہ یہ بالکل من گھڑت کہانیاں ہیں، اس کا بھی جواب ملنا چاہیے. تو اس لیے ون وے ٹریفک نہیں چل سکتا. جو ہوگا وہ انصاف قانون کے دائرے میں رہ کے ہوگا تو منظور کیا جائے گا. بات کریں گے سینئر سیاستدان مختوم جاوید ہاشمی کی، جن کا کہنا ہے کہ نواز شریف اور حسین نواز آئین سے بالاتر نہیں ہیں. وزیر اعظم سمیت سب کا احتساب ہونا چاہیے. یہ باتیں انہوں نے ملتان میں کہیں. ان کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں اور آج کا جو ماحول ہے میاں نواز شریف کا احتساب ہونا چاہیے، حسین نواز کا ہونا چاہیے. وہ آئین سے بالاتر نہیں ہیں. سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے ولی عہد شہزادہ محمد بن نائف کو برطرف کر کے محمد بن سلمان بن عبدالعزیز کو سعودی عرب کا نیا ولی عہد مقرر کر دیا. سعودی سرکاری ٹی وی کا کہنا ہے کہ شاہ سلمان کی جانب سے جاری شاہی فرمان کے مطابق شہزادہ محمد بن نائف کو ولی عہد کے منصب سے ہٹا کر ان کی جگہ شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز کو ولی عہد مقرر کیا گیا ہے. شاہ سلمان نے 57 سالہ شہزادہ محمد بن نائف کو وزیر داخلہ کے عہدے سے بھی ہٹا دیا ہے. 31 سالہ شہزادہ محمد بن سلمان نائب وزیر اعظم ہوں گے، جبکہ ان کا وزیر دفاع کا عہدہ بھی برقرار رہے گا. سعودی عرب کی جانشینی کمیٹی کے 34 میں سے 31 ارکان نے شہزادہ محمد بن سلمان کے ولی عہد مقرر کرنے کے فیصلے کی توثیق کی ہے. یہ کونسل 2006 میں قائم کی گئی تھی تاکہ قدامت پسند اسلامی سلطنت میں جانشین کو مقرر کرنے کا عمل بآسانی اور منظم طریقے سے طے پا سکے. 29 اپریل 2015 کو ولی عہد مقرر کیے گئے محمد بن نائف کو ہٹانے کی کوئی وجہ بیان نہیں کی گئی. ادھر رائٹرز کے مطابق سابق ولی عہد شہزادہ محمد بن نائف نے نئے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے وفاداری کا اعلان کیا ہے. ناظرین، سعودی عرب کے موجودہ حکمرانوں کی مختصر سی تاریخ آپ کو اس رپورٹ میں دکھائیں گے. عبدالعزیز بن عبد الرحمن ال سعود نے 1924 میں موجودہ سعودی عرب کی بنیاد رکھی اور 1953 تک حکمرانی کی. ان کا دور 29 برس رہا. ان کے بعد سعود بن عبدالعزیز ال سعود 1953 سے 1964 تک 11 برس شاہ رہے. پھر فیصل بن عبدالعزیز ال سعود حکمراں بنے اور وہ 1964 سے 1975 تک 11 سال منصب پر فائز رہے. خالد بن عبدالعزیز ال سعود 1975 میں سعودی فرمانروا بنے اور 1982 تک حکومت کی. فہد بن عبدالعزیز ال سعود 1982 تا 2005 تک بادشاہ رہے. شاہ عبداللہ کی حکمرانی 2005 سے 2015 تک قائم رہی. سلمان بن عبدالعزیز ال سعود نے 2015 میں انان اقتدار سنبھالی اور ان کی حکمرانی جاری. ویلکم بیک. ناظرین، پاکستان اور افغانستان میں کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے اور اسی بڑھتی کشیدگی کو ختم کرانے کے لیے چین نے قائدانہ کردار ادا کرنے کا فیصلہ کیا ہے. وزیر خارجہ وانگ یی اسلام آباد اور کابل کا دورہ کریں گے. دوسری جانب پاکستان نے باڑ لگانے پر افغانستان کے تحفظات مسترد کر دیے ہیں. پاک افغان تعلقات معمول پر لانے کے لیے چینی وزیر خارجہ ثالثی مشن میں دونوں ممالک کا دورہ کر رہے ہیں. اس سلسلے میں وانگ یی 24 جون کو 2 روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچیں گے. ذرائع کے مطابق وانگ یی صدر ممنون حسین، وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کے علاوہ عسکری قیادت سے ملاقاتیں، جبکہ مشیر خارجہ سرتاج عزیز سے باضابطہ مذاکرات کریں گے. ملاقاتوں میں کابل میں عالمی کانفرنس اور آستانہ میں وزیر اعظم نواز شریف اور افغان صدر اشرف غنی کی ملاقات کے فیصلوں پر مشاورت ہوگی. پاکستان، افغانستان، چین اور امریکہ پر مشتمل 4 ملکی گروپ کے مذاکراتی عمل کی بحالی جیسے امور پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا. دوسری جانب پاکستان نے سرحد پر باڑ لگانے پر افغانستانی تحفظات مسترد کر دیے ہیں. ذرائع کے مطابق پاکستانی حدود کے اندر سرحد پر باڑ لگانے کا عمل جاری ہے. قلعہ لقمان اور قلعہ جہانگیر کے علاقوں میں 1.5 کلومیٹر تک خندق کھودی گئی ہے. مشیر خارجہ سرتاج عزیز نے واضح کیا ہے کہ پاکستان دوسرے ممالک کے معاملات میں مداخلت نہیں کرتا. قطر سعودی تنازع میں پاکستان غیر جانبدار پالیسی پر کاربند ہے. سینٹ خارجہ امور کمیٹی کے اجلاس کو بریفنگ میں مشیر خارجہ کا کہنا تھا کہ خلیجی بحران پر پارلیمانی قرارداد پاکستان کی پالیسی کا بنیادی نقطہ ہے. پاکستان دوسرے ممالک کے معاملات میں مداخلت نہیں کرتا. قطر اور سعودیہ تنازع میں غیر جانبدار ہیں. جنرل راحیل شریف کی اتحاد کی سربراہی پر مشیر خارجہ کا کہنا تھا
कि वो जाती हैसियत से गए, सरकारी तौर पर नहीं भेजा गया। इजलास में सेनेटर शिबली फराज ने कहा कि पाकिस्तान को खलीजी बहरान में गैर जानिबदार रहकर मसालती किरदार अदा करना चाहिए। पाकिस्तान का 50% ज़र मुबादला खलीजी ममालिक से आता है। किसी बहरान में मुतनाज़ा बनकर नुकसान के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। नाज़रीन, पंजाब के मुख्तलिफ अजला में बारिशों के बाइस हादिसात में 2 खवातीन समेत 9 अफराद जाँ बहक हो गए। लाहौर में छतें गिरने से 3 अफराद जाँ बहक और 6 जख्मी हुए। पंजाब के मुख्तलिफ अजला में मानसून बारिशों का सिलसिला जारी है। लाहौर, फैसलाबाद, गुजरावाला समेत मुख्तलिफ अजला में तेज हवाओं और आंधी के साथ मूसलाधार बारिश ने जल थल एक कर दिया है। बारिश के बाइस छत गिरने से लाहौर के इलाके रायविंड में 3 अफराद जाँ बहक, 2 जख्मी, जबकि ग्रीन टाउन में 6 अफराद जख्मी हो गए। गुज़श्ता रात बारिश के दौरान जंग, शोरकोट और दुनियापुर में पेश आने वाले हादसात में 5 अफराद जाँ बहक हो गए थे, जबकि आज सुबह फैसलाबाद में भी एक मजदूर जाँ बहक हो गया। बारिश के बाद फीडर ट्रिप होने से फेस्को रीजन के इजला सरगोदा, मियांवाली, खुशाब, बखर और फैसलाबाद में मुतद्दद फीडर ट्रिप कर गए। लेस्को और गैपको रीजन में भी फीडर ट्रिप हो जाने से मुतद्दद इलाके ताहाल बिजली से महरूम हैं। लाहौर समेत पंजाब भर में बारिश और ठंडी हवाओं ने मौसम खुशगवार बना दिया है। दिलफरेब मौसम और ठंडी हवाओं से हर कोई लुत्फ अंदोज हो रहा है और शहरी मौसम एंजॉय करने के लिए मुख्तलिफ प्लान्स बनाने में भी मसरूफ हैं। हुमा भट्ट की रिपोर्ट देखिए। काली घटाएं, ठंडी हवाएं और फिर छमछम बारिश की बूंदें। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ मकामात पर बरखा रुत ने हर सू महका रखा है। हर कोई मौसम से लुत्फानंदोज होने के लिए मुख्तलिफ अंदाज अपना रहा है। पार्कों में आने वाले शहरी तो सहरी में बारिश के बाद अब अफ्तारी में भी ऐसे मौसम के लिए दुआगो हैं। बारिश बहुत ज्यादा हुई है, उसके वजह से सहरी बहुत अच्छी गुजरी है। अब हम उम्मीद करते हैं कि अफ्तारी भी सही गुजरेगी। काफी गर्मी थी पिछले दिनों, आप जानते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह सहरी भी बहुत अच्छी हुई है। इंशाल्लाह अफ्तारी भी इससे अच्छी हो जाएगी इंशाल्लाह ताला। ठंडे मौसम को देखते हुए शहरियों ने मुख्तलिफ प्लान्स भी बना लिए हैं। कोई दोस्तों के साथ आउटिंग करना चाहता है तो किसी की शॉपिंग मुकम्मल करने की ख्वाहिश है। अफ्तारी के बाद फिर हम निकलेंगे दोस्त वगैरह बाहर आउटिंग पे, कहीं पे डिनर करने जाएंगे। जितना अच्छा मौसम है, इतने दिनों से मेरी शॉपिंग पेंडिंग पड़ी थी, लेकिन आज इंशाल्लाह मैं जरूर करूंगी। हम लोग तो जाएंगे आज अफ्तारी से पहले ही शॉपिंग की। उसकी मेन वजह है कि आज मौसम के जो गर्मी के असरात है ना, आज हम पे नहीं है। सियालकोट, गुजरांवाला, हाफिजाबाद समेत मुख्तलिफ अजला में बारिश ने मौसम खूबसूरत बना दिया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशों का ये सिलसिला आइंदा 24 घंटों तक जारी रहने का इम्कान है। ठंडी हवाओं में महकते रंग बिरंगे ये फूल शहरियों को अपने शहर में मुतला किए हुए हैं। शहरी कहते हैं कि इस मौसम में एंजॉयमेंट का मजा कुछ अलग ही है। हुमा भट्ट, आज न्यूज़।